ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਦੋਸਤੋ, क्या हाल चाल। लाइक शेयर सब्सक्राइब फॉलो कमेंट करते रहें। लोग कहते हैं जी तुसी जड़ा ना भीख नहीं मंगते, तो भाई आप खुद ही कर लिया करें। ये इसमें टाइम ज़ाया होता है। बाकी आप सब समझदार हैं, किया करें, हर तरह की सपोर्ट किया करें, सबको किया करें। अच्छा जी, कंपनी रजिस्ट्रेशन कैंसलेशन के मतलब अपडेट है। आजकल वैसे जो हालात हैं, बहुत सारे लोग जिनकी कंपनियां 1 साल के बाद ओमानी ना रखने की वजह से या बाकी कुछ मामला की वजह से सस्पेंड हो चुकी हैं, वो तो दुआ करते हैं कि फ्री सारी कंपनी जड़ा ना गवर्नमेंट मुकम्मल ही कैंसिल कर दे, अल्लाह तूल ही कैंसिल कर दे, ताकि उनको अपनी कंपनी को बहाल करके या उसको मज़ीद ख़त्म करने के लिए जो पैसे लगते हैं वो ना लगाने पड़े। तो भाईजान, जिन लोगों ने पिछले 4-5 सालों में ये काम किया है वो तो इस से कह लें कि उनको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो कंपनियां कैंसिल की हैं 35,000 के करीब, वो हैं सन 2000 से लेकर 2020 तक। बहुत ही पुरानी जो डाटा था, यानी जिन्होंने 1999 के बाद 2020 तक कंपनियां रजिस्टर्ड की थी, ठीक है जी। और उनकी CR भी कमर्शियल रजिस्ट्रेशन जो है, CR जो है कंपनी रजिस्ट्रेशन का वो शॉर्टकट नहीं है, ये कमर्शियल रजिस्ट्रेशन है। वो सी से कंपनी भी बोलता है, इसलिए अलातुल शॉर्टकट में हर कोई बोल देता है, लेकिन एक्चुअल इसकी जो स्टैंड फॉर है CR, वो है कमर्शियल रजिस्ट्रेशन। सो कमर्शियल ऑफ कोर्स कंपनी बनानी होती है तो उसको आहो, लेकिन एक्चुअल जो है वो ये करेक्शन आप कर लीजिएगा। तो ये CR जो कैंसिल की गई हैं जिन्होंने बनाई थी, उसके बाद उनके 1 साल के बाद आपको पता है कि लाइसेंस और ये वो जो है वो काफ़ी 2-3 सर्टिफिकेट जो है उसमें आपका कमर्शियल ये जो है सॉरी इन्वेस्टर लाइसेंस है, उसके बाद ये होता है जो एक्टिविटीज़ आपकी अनेबल्ड होती हैं, एक्टिव होती हैं, उनको आपने ईयरली रीएक्टिवेट करवाना होता है, रीन्यू करवाना होता है। अगर वो नहीं करवाते हैं, वो एक्सपायर हो जाएं, तो आपको जो है फ़ाइन भी आता है उसका। तो अक्सरियत जो है वो उसका एक साल ड्यूरेशन होता है। आपकी कमर्शियल एक्टिविटी जो है एक्टिव है, उसको दोबारा से आपने ईयरली रीएक्टिव करवाना है, चैम्बर ऑफ कॉमर्स, इन्वेस्टर लाइसेंस वगैरह दोबारा, इवन के कुछ जगहों पर अक़दल अमल, तो वो ईयरली होता है। और कंपनी की रजिस्ट्रेशन जो है फर्स्ट टाइम वो 3 साल होती है। तो जिन लोगों ने कुछ भी नहीं किया, बस कंपनी बनाई पड़ी है, अपनी CR भी 3 साल के बाद जो है वो उसकी एक्सपायरी हो गई, उसको रीन्यू नहीं करवाया, तो वो सारी CR जो है वो मुकम्मल जो है कैंसिल करने का ऐलान किया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री की जानिब से जो है 35,000 के करीब वो ऐसी कंपनीज़ जो सन 2000 से लेकर 2020 तक रजिस्टर्ड हुई थी, और उन्होंने अपना कुछ भी रीन्यू नहीं करवाया, CR भी उनकी एक्सपायर हो गई, तो उनके ऊपर जुर्माने भी होते हैं। ठीक है, एक तो ये जुर्माना है कि जी ईयरली उन्होंने अपने बाकी लाइसेंस जो है रीन्यू नहीं करवाए, दोबारा से एक्टिवेट नहीं करवाए, और दूसरा ये कि उनकी CR भी सस्पेंड हो गई। आपको ऐसे फ़नकार भी मिलेंगे जो एक दफ़ा सब कुछ करते हैं, बाद में अलातूल चलता रहता है। बहुत सारे इनमें से भी होंगे जिनका यानी कह लें कि डॉक्यूमेंट्स सारे जो हैं वो गुज़र चुके हैं, उनकी मौत हो चुकी है, लेकिन वो काम करते जा रहे हैं। अभी जो है इन चीज़ों के ऊपर काफ़ी सख्ती है और मुश्किल भी है। लोग जो है प्रॉपर स्टेटस डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो मांगते हैं, जिसके साथ भी लेन देन हो। तो वो तमाम कंपनी जो सालों साल से जिनकी CR कमर्शियल रजिस्ट्रेशन भी एक्सपायर हो चुकी थी, गवर्नमेंट ने उनको हटा दी है ताकि बाकी मामला जो है वो आगे बढ़े, वरना इनको अलग से जो है वो साथ घसीट के उनको भी होती है। सो इसमें से कुछ कंपनियों को एक्सक्लूड भी किया गया है, SPC जितनी भी हैं उनको एक्सक्लूड किया गया है। जॉइंट वेंचर कंपनियां जो हैं, जॉइंट वेंचर एक कंपनी का दूसरे के साथ होता है, तो वो जो है इससे एक्सक्लूड हैं, बाकी जितनी भी हैं वो सारी आहो। अच्छा, इसमें जो लोग खुश हो रहे थे, जिसके ऊपर हमने बात करनी, वो ये है कि जी हम चाहते हैं कि हमने कुछ नहीं किया, हमने कंपनी बनाई थी सस्ते के चक्कर में, वो भी महंगी बनवा ली। ठीक है, हम तो आपको शुरू दिन से बताते आ रहे हैं, और ईसा भाई ही वाहद बंदे ओमान में जिन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर आपको CR की जो फ़ीस है वो बताई थी, कैटेगरी 4 की, 3rd की, 2 की, 1st की और एक्सीलेंट की। बाकी किसी का माए लाल नू हिम्मत नहीं हुई, बल्कि उसके ऊपर हमें क्रिटिसाइज़ किया गया था, वो जो फीसां दसदियां तुसीं यही काम कर दो, हल्ली वाली क्या काम करना है, जो हमारे नसीब का है वो हमें ज़बरदस्ती भी मिल जाना है। बहरहाल, तो वो लोग जिन्होंने कंपनियां बनाई, कुछ नहीं किया, साल के बाद जो है ओमानी रखने का कानून आ गया, उसके बाद सोशल प्रोटेक्शन फ़ंड के जो है जुर्माने, वो अगर उन्होंने अपना एक ही वीज़ा लिया हुआ है, इन्वेस्टर वाले जो हैं, ठीक है, अक्सरियत है जिनका अपना ही वीज़ा है, जिन्होंने अपने वीज़ा लेने के लिए किया हुआ था, अब उनको भी अपना जो है वो अक़दल अमल और बाकी सब चीज़ों को मेंटेन करना पड़ता है। ठीक है, उन्होंने साल गुजारा, साल के बाद ओमानी का आ गया, ओमानी के बाद बाकी मामला, नए कवानीन, नए जुर्माने शुरू हो गए, वो मेंटेन नहीं कर पा रहे, कुछ की 3 साल भी कंप्लीट हो गए। ठीक है, तो 2020 के बाद वाले जो हैं वो इस चीज़ से
نہیں بھاگ سکتے. فی الحال ان کے اوپر یہ نہیں ہے کہ فری میں ان کی کمپنی کینسل ہو جائے, کیونکہ اگر کسی نے کروانی بھی ہے کمپنی کینسل, اس کی کوئی بھی ریزن ہے, ٹھیک ہے, اس کو تھوڑے سے پیسے اور وقت دینا پڑتا ہے. ایک تو وہ اس کو اپنا ویزا چینج کرنا پڑے گا. لیٹس سپوز ایک بندے نے ایس پی سی بنائی 2021 میں, یا LLC ہے, ایک ہی ویزا نکالا ہوا ہے اور ابھی وہ ختم کرنا چاہتے ہیں. آج کل پاکستانیوں کے ویزے بند ہیں, اپنا ویزا چینج نہیں کر سکتے, ان کو اپنا اس کو شیئر ٹرانسفر کرنا ہے یا اس کو کینسل جانا ہے اور کمپنی جو ہے ساری وہ ختم کرنی ہے, تو اس کو عمان سے ایگزٹ ہی جانا پڑے گا. ٹھیک ہے جی, تو یہ بڑا مسئلہ ہے. نیا ویزا بند ہے, آپ کدھر جائیں گے؟ اور اوپر سے جرمانے ہیں, یا رینیول کے اوپر آپ فیس لگائیں, یا پھر جرمانے پے کر کے رینیو کروائیں, یا پھر کیا کہ کینسل کریں, اس میں بھی خرچہ آتا ہے, ٹائم لگتا ہے. سو وہ بھائی نہیں بھاگ سکتے, کیونکہ گورنمنٹ کو پتہ ہے ریکارڈ جو ہے 2023-24 میں جو ہے کمپنیاں رجسٹرڈ ہوئی ہیں عمان میں, نئی کمرشل رجسٹریشن جو ہے وہ ہوئی ہے. اور اکثریت جو ہے وہ باعث ششکش کے چکر میں, ہم نے بارہا کہا تھا, اگست 2023 میں ویڈیو ڈالی تھی, آج بھی پڑی ہے سبھی پلیٹ فارم کے اوپر, چیک کر لیجئے گا کہ بھائی اگر آپ واقعہ ہی بزنس کرنا چاہتے ہیں تو یہ کام کیجئے گا, ادروائز آپ کو باندھ کے ماریں گے اور اتنا ماریں گے سمجھ نہیں آئے گی. آج حالات آپ کے سامنے, وہ کہ اندر سی تمباکو کر رہی سب, انہوں پتہ نہیں آ گیا, اس واسطے دنے گلاں کر دینے, یہ ہے فلانے دے خلاف ہے, فلانے دے خلاف ہے, فلانے جتنے بھی لوگوں نے آپ کو سبز باغ دکھائے تھے آج کیوں نہیں دکھا رہے؟ ٹھیک ہے, آج کیوں نہیں چیخ چیخ کے کہہ رہے جی جلدی نسو؟ ہم نے کبھی کسی سے یہ نہیں کہا. یہ بھی ہمارے ملک کی جو ہے نا ہم توہین کرتے ہیں, نسو پاکستان تو باہر چلو, نسو پاکستان سے باہر, دوڑو پاکستان سے باہر. ٹھیک ہے, یہ بہت ہی یعنی آپ بیٹھ کے سوچئے گا تھوڑا سا, ٹھیک ہے نا. یا آپ اسی کو اچھا مسلمان ہیں تو تھوڑا مذہبی ٹچ دے دیے, تو یہی کہنا ہے اینڈ دے. آپ مدینہ میں رہتے ہو, مکہ میں رہتے ہوں, پاکستان زمین پہ رہتے ہوں, ٹھیک ہے, ہر بندہ جانا چاہتا ہے وہاں پہ, وہیں اکثریت کی خواہش ہے. بے شک ہمارا علم ناقص ہے, لیکن پھر بھی خواہش ہے کہ جی مکہ مدینے سانو موت آوے. ٹھیک ہے, لیکن ساتھ ہی آپ یہ سنیں, وہ جی دوڑو مدینے سے باہر دوڑو, بزنس جو ہے نا فلان جگہ پہ بہت زیادہ ہے. اٹس بہت ہی ہاریبل, یعنی بندہ سوچ بھی نہیں سکتا ایسا. تو وہی ہے, ہمارا گھر ہے پاکستان, لیکن لوگوں کو دوڑایا گیا وہاں سے, اور چیخ چیخ کے دوڑایا گیا. آج وہ ساری مشین کرنے جو ہیں وہ خاموش پڑی ہیں جن لوگوں نے سبز باغ دکھائے تھے. سو اگر اتنے حالات عمان کے اچھے تھے, عمان اتنا بہت یعنی دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا ہے, کرنی چاہیے, ہر جگہ پہ ہونی چاہیے, لیکن جو ہمیں باغ دکھائے جا رہے تھے وہ اتنا نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, وہ آپ لوگوں نے آ کے دیکھ لی ہے, اور ابھی ہم نے سب نے مل کے مزید بھگتنا ہے. ٹھیک ہے, میں نے سرجری کروائی ہے, آپ لٹرلی امیجن کریں شلوار قمیض پہن کے جائیں نا تو دور ہی تکے مارن والا سین ہے, یہ نفرت کریں گے. ٹھیک ہے نا, آپ کو واضح ہے پوری دنیا میں اسپیشلی پاکستانیوں کے اوپر ابھی آج کل کے جو حالات ہیں نا, آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے گا, ایوریج جو ہے معاملات ہیٹ کی طرف جا رہے ہیں, قومیں جو ہیں وہ نفرت کر رہی ہیں. صحیح ہے, میں نے تو یہ پچھلے 3 ویک میں آبزرو کر لیا ہے, کیونکہ میں پہلے اتنا زیادہ نہیں سوٹ پہنتا تھا, شلوار قمیض کہیں بھی جائیں وہ کہتے ہیں بھی سارے ایک ہو جائے ہی نہیں. ٹھیک ہے, لوگ ہوتے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر بندے کو آپ ایک ہی سائڈ میں. اب لباس ہے تو ان کے لیے بس جن نے شلوار قمیض پائی ہے وہ ایکو لہنی چاہیے, تو یہ پھر مل کے آپ سب کو کرنا پڑتا ہے. برا گال کدھر دی کدھر نکل گئی ہے. سو کوشش کریں کہ اخلاقیات جو ہیں اس کا بھی جو ہے دامن آپ نے نہیں چھوڑنا. اب عید کی چھٹیوں میں جتنے غیر اخلاقی کام ہم لوگوں نے کیے ہیں, ٹک ٹاک اس کی گواہ ہے. ٹھیک ہے, جتھے تھانوں جڑا نا پنڈلیاں ننگیاں نظر آندیاں سی جناب علی, تو ہون تو تھوڑا جہا کپڑا تھلے ہوئے لوگوں نے ویڈیو پا کے لائیاں ہوئی ہیں, کوئی شرم حیا نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور ساتھ جو ہے اگر ان سے کہا جائے کہ تسی بھی اپنی ماں بھن نوں بھائیاں نوں باہر کڈو نا جی, تو دوجے کسی نے کوئی ویڈیو پا کے اجازت ہے تینوں جو مرضی کر, آپ کو جو ہے مارنے داڑنے پہ آ جائیں گے. تو کچھ لوگوں کو یہ بھی سنا ہے کہ وہ غیر مسلم ہے, گوریاں نے ویڈیو, بھائی انسان تو ہے نا, آپ کے لیے تو یہ چیز منع ہے. ٹھیک ہے, نہیں جی ملک دا نام اسی ہیں جی روشن کرنا ہے, وہاں کام میں نہیں ہے, کام صحیح ہے. بہرحال بات جو ہے وہ تھوڑی ڈیفرنٹ سائڈ پہ چلی گئی. اپنا خیال رکھا کریں اور مزید سختیوں کے لیے تیار کر لیں اپنے آپ کو. جزاک اللہ, اللہ حافظ.